खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत पुरफजल और नजात बख्श नाम में आप सबको मेरा सलाम। आज एक बार फिर हम यहाँ पर हैं कि खुदावंद की इबादत करें और जो कुछ खुदा हमसे तवक्को रखता है कि हम सीखें वो पाक रूह की मदद से हम आज सीखने की कोशिश करेंगे। खुदावंद में आप सबको मेरा सलाम। और आज मैं भाई जुवेद से दरख्वास्त करूँगा कि वो आज हमारी दुआ में रहनुमाई करें। इससे पहले कि हम आज की लेसन स्टडी को शुरू करें, भाई जुवेद। कादिर मुतले खुदा बाप, तेरा बेहद शुक्र करते हैं क्योंकि तू भला है। तेरे पाक और खूबसूरत सहबत के आगाज के लिए तेरे चरणों में आते हैं, तेरी परस्तश तेरी हमद करते हैं क्योंकि तू ही हम सब का खालिक और मालिक है और तू ही हमको जिंदगी और जिंदगी की जरूरियात अता करता है। बाप, तेरे बेटे में तेरे आके झुकते हैं, तेरे बंदा को तेरे पाक हाथों में देते हैं। जब वो आज बाइबल स्टडी हम सब से कराए तो तेरा पाक रूह उसकी और हम सब की मदद करे ताकि हम सब सीखें, बरकत पाएं, अपनी ज़िंदगी में इसका इतलाक करें और दूसरों को भी तेरे बेटे के पास लाने वाले हों। हम सबको बरकत दे। तेरा एक बार फिर शुक्र करते हैं तंदुरुस्ती और सलामती के लिए, यीशु के नाम में आमीन। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज का हमारा हेडिंग जो है कामयाबी के लिए मंसूबा बंदी करना। बस खत हम कामयाबी को शायद फ़र्क तरीके से लिखते हैं। हम सोचते हैं कि खुशगवार ज़िंदगी गुजरे और फिर हम बेहतरीन खुशहाल हूँ तो ये शायद कामयाबी की ज़िंदगी है। कामयाबी की ज़िंदगी किसी और तरफ से भी हमें पता चलता है। मिसाल के तौर पर यूसुफ कैद में था, बेचा गया, बार बार उसे बेचा गया, लेकिन क्या उसकी कामयाबी जिंदगी थी? यूना बपतिस्मा देने वाले के मतलब क्या ख्याल है? वो खुदावंद के लिए जेल में चला गया, सच्चाई की वजह से वो जेल में चला गया, लेकिन क्या उसकी जिंदगी कामयाब थी? कामयाबी जिंदगी का मतलब ये है कि मैं उसकी तारीफ को किस तरह लेता हूँ। क्या मैं कामयाब जिंदगी को अब्दी ज़िंदगी के तनाज़र में देखता हूँ या कि इस दुनिया की ज़िंदगी के तनाज़र में? जब मैं उसे अब्दी ज़िंदगी के तनाज़र में देखूंगा तो मेरी सोच यकीनन बदल जाएगी। तो आए आज यूँ ही हम कामयाबी ज़िंदगी के मतलब सीखते हैं तो उसमें चंद बातें हैं जो हमें हर तरीके से याद रखने की ज़रूरत है। और आज की जो हिफ्ज़ करने की आयत है, इससे पहले कि मैं वो बातें बताऊं, हम देखते हैं लिखा है, जो काम करो जी से करो, ये जानकर के खुदावंद के लिए करते हो, ना कि आदमियों के लिए, क्योंकि तुम जानते हो कि खुदावंद की तरफ से इसके बदले में तुमको मरास मिलेगी। तुम खुदावंद की खिदमत करते हो। कुलसियों 3 बाब उसकी 24 और 25 है। जो काम करो, अगर आपका मालिक जो है जिसके लिए आप काम करते हैं वो बुतप्रस्त है तो क्या उन हालात में भी ऐसा किया जाना चाहिए? लिखा है कि जो काम करो जी से करो, ये जानकर के खुदावंद के लिए करते हो, ना कि आदमियों के लिए। यकीनन यूसुफ का मालिक बुतप्रस्त था, नमान बुतप्रस्त था, लेकिन इसके बावजूद उन लोगों ने खिदमत की, और जब खिदमत की तो खुदा ने इसके वसीले से दोनों को बरकत से नवाजा। कामयाबी ज़िंदगी एक ऐसा नज़रिया है, और अगर जदीद मुआशरे में देखा जाए तो कामयाबी को पैसा, शोहरत या ताकत के इस्तेमाल पर हम देखते हैं। खुदा के नज़दीक कामयाबी क्या है? इसका जवाब हम ज़बूर 15 की रोशनी में तलाश करते हैं। अगर आपके पास किताब मुक़द्दस है तो मेरे साथ निकालिएगा ज़बूर उसका 15वां बाब। यहाँ पर लिखा है, ऐ खुदावंद तेरे खैमा में कौन रहेगा? तेरे कोई मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा? वो जो रास्ती से चलता और सदाकत का काम करता है। जैसे मैंने कहा पहले कि मैं कामयाबी की तारीफ किस तनाज़र में देखता हूँ, यहाँ पर बताया गया जो रास्ती से चलता और सदाकत का काम करता है। अगर इस दुनिया में वो कामयाब ना भी हो, लेकिन जब
आखिरी दुनिया अब्दी ज़िंदगी में वो कामयाब है तो यकीनन कामयाबी है। वो जो अपनी ज़ुबान से बतान नहीं बांधता और अपने दोस्त से बदी नहीं करता और अपना हमसाया की बदनामी नहीं सुनता, वो जिसकी नज़र में रोज़ील आदमी हकीर है, पर जो खुदावंद से डरते हैं उनकी इज्जत करता है। वो जो कसम खाकर बदलता नहीं, ख्वाह नुकसान ही उठाए। वो जो अपना रुपया सूद पर नहीं देता और बेगुनाह के खिलाफ रिश्वत नहीं लेता, ऐसे काम करने वाला कभी जुम्बश ना खाएगा। तो ये है कामयाब जिंदगी। खुदा के नज़दीक कामयाबी ये है कि मैं रास्ते पर चलूं, मैं किसी पर बतान ना लगाऊं, मैं अपने दोस्त से बदी ना करूं और ना उस बदी के बारे में सोचूं, मैं अपने हमसाए की बदनामी ना करूं और ना किसी से उसके बारे सुनना चाहूं। और फिर मुझे खुदा से डरना है, और जब मैं खुदा से डरूंगा, जो वादा करूंगा तो फिर पूरा करूंगा। तो ये है कामयाबी ज़िंदगी, जो मैं अब्दी ज़िंदगी की बात कर रहा हूँ। हकीकी कामयाबी ज़िंदगी जो है वो यकीनन आसमानी ज़िंदगी है, और आसमानी ज़िंदगी के बादशाहत के शहरी बनना ही हमारी कामयाबी का राज है। इस कामयाबी को हासिल करने में के लिए बाइबल में बहुत सी हदायत दी गई हैं। बाज़ दुनियावी कामयाबी इससे मुताबिकत नहीं रखती। अगर आप दुनिया में कामयाब हैं तो इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं कि आप अब्दी ज़िंदगी के वारिस हैं। कामयाबी के लिए सबसे पहले मनसूबा बंदी की जाती है। उसके बाद कामयाबी ज़िंदगी, एक कामयाब शादीशुदा ज़िंदगी जो है वो किस तरह गुजारी जाती है, कामयाब ख़ानदान, मेहनत की कामयाबी क्या है, और फिर आखिर में देखेंगे कामयाबी हासिल करने के लिए बाइबल में क्या मशवराजात हमें दिए गए हैं। सबसे पहली बात, कामयाबी के लिए मनसूबा बंदी करना। अब वास 9 बाब और उसकी 10 आयत में लिखा है, जो काम तेरा हाथ करने को पाए उसे मकदूर बर गया, क्योंकि पताल में जहां तू जाता है ना काम है, ना मनसूबा, ना इल्म। जब नौजवान अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं तो उनको ज़रूरियात ज़िंदगी के बारे में ख्यालात आते हैं। यीशु ने हमें बताया कि हमें अपनी किन ज़रूरियात को तरजीह देने की ज़रूरत है। लिखा है, तुम पहले उसकी बादशाही और उस्तबाजी की तलाश करो तो बाकी चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। मुझे एक वाक़या याद है, एक स्टूडेंट का, नौजवान था, इंजीनियर का फाइनल इम्तिहान देने के लिए उसने दिन रात मेहनत की। इम्तिहान वाले दिन वो 4 बजे सुबह तक पढ़ता रहा। 9 बजे उसका एग्जाम था। तो वो एक पास्टर का बेटा होते हुए उसने ये सीखा था कि मुझे सुबह उठ के मेडिटेशन करनी है, मुझे खुदा से लाजमी तौर पर बात करना है। उस दिन पहले दुआ करता था कि खुदावंद तो मुझे 5 बजे जगा दे ताकि मैं मेडिटेशन के लिए वक्त निकाल सकूं। लेकिन उस दिन क्योंकि 4 बजे सो रहा था तो उसने खुदा से दुआ नहीं की है कि मुझे 5 बजे जगा दे। जब वो उठा तो 8, 8:30 बज चुके थे। अब उसकी आदत थी मेडिटेशन करने की। वो जैसे ही उठा उसने जल्दी जल्दी, खुदा यीशु मसीह मेरी मदद कर, बाय बाय, आज का एग्जाम है। दरवाजे में जाने लगा तो उसको ये आयत याद आ गई, पहले उसकी रास्तबाजी और उसकी बादशाही, बाकी तुम्हें मिल जाएंगे। वापस मुड़ने ही वाला था, फिर उसको नो ये फाइनल एग्जाम है, मैं इसको मिस नहीं कर सकता, किसी सूरत मुझे मिस नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर आगे गया तो उसको एक और उसके ज़हन में ख्याल आया। वो क्या था? उसने कहा, भाई जो मेरी खातर अपने वालिदैन माँ बाप को तर्क नहीं करता वो मेरे काबिल नहीं। वापस मुड़ा,
10 बजे तक उसने बाइबल मेडिटेशन और प्रेयर की हस्बे ममूल जिस तरह वो करता था। जैसे ही 10 बजे तो अब उसने अपना प्रेयर मेडिटेशन टाइम जो था वो ख़त्म कर लिया, और जब ख़त्म कर लिया तो अब सोचने लगा कि जाऊं कि ना जाऊं, और उसने फैसला किया कि वो जाएगा, एक दफ़ा देखे तो सही क्या हुआ है। वो गया तो जैसे ही वो यूनिवर्सिटी के गेट से एंटर हुआ, उसका एक दोस्त उसको मिला, कहता है पावल, आपको कैसे पता था कि टीचर ने आपको बता दिया था कि आज मैं एग्ज़ाम बाद में लूँगी क्योंकि मैं ट्रैफिक में जाम हो चुकी हूँ, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा जाम है। उसने कहा नहीं, मुझे तो नहीं कोई पता। कहता टीचर अभी तक नहीं आई, और उसने मैसेज भेज दिया है कि जब मैं आऊँगी तो फिर एग्ज़ाम लूँगी क्योंकि अभी तक ट्रैफिक जाम है। हो, वो सोचने लगा ये क्या हुआ है। फिर जैसे ही वो बातें कर रहा था, टीचर आ गई, उसने एग्ज़ाम दिया और उसकी फर्स्ट पोजीशन आई। ये कहानी मिनिस्ट्री मैगजीन के एडिटर की है, पावल गोया, उसने खुद सुनाई ये कहानी। तो फिर पहले खुदा की बादशाहत और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो बाकी चीज़ें तुमको मिल जाएंगी। जब हम मनसूबाबंदी करते हैं तो हम कामयाबी के लिए मनसूबाबंदी करते हैं, लेकिन उसमें खुदा का हमारी ज़िंदगियों में कितना अमल दखल है, शायद हम उसको फरामोश कर देते हैं। अगर आप इस ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं और अब्दी ज़िंदगी की ख्वाहिश रखते हैं तो इस नसीहत पर अमल करें। खामोशी से खड़े होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमें लाजमी तौर पर खुदा के साथ चलने की ज़रूरत है। मिसाल 6 बाब और उसकी 9 से 11 आयत में यूं लिखा है, ऐ काहिल, तू कब तक पड़ा रहेगा? तू नींद से कब उठेगा? थोड़ी सी नींद, एक और झपकी, जरा पड़ा रहने को हाथ पर हाथ। इस तरह तेरी मुफलसी राजान की तरह और तेरी तंग दस्ती मसल्ला आदमी की तरह आ पड़ेगी। क्या आपको पता चलता है कि ये काहिल जो है वो कामयाब जिंदगी किस तरह गुजारेगा? बाइबल मुकद्दस में कभी भी हमें इस बात से मना नहीं किया गया कि हम बेकार बैठे। फिर हमें पता चलता है कि बाइबल में इसके अलावा भी बहुत सी मसाले दी गई हैं कि इंसान को काम करना चाहिए। सुस्त आदमी कहते हैं आरजू करता है पर कुछ नहीं पाता, लेकिन मेहनती जो है ना वो कामयाबी हासिल करता है। मिसाल 20 बाब में उसकी 4 आयत में लिखा है, काहिल आदमी जाड़े के बायस हल नहीं चलाता, इसलिए फसल काटने के वक्त वो भीख मांगेगा और कुछ ना पाएगा। कामयाबी के लिए मनसूबाबंदी करते हुए हमें मेहनत करने की ज़रूरत है। आपको पता है सदूम और अमूरा का एक गुनाह क्या था? राहत की कसरत। राहत की कसरत की वजह से वो उस गुनाह की दलदल में धंसते गए जो आखिरकार उनकी हलाकत का बायस बना। ठीक है, कुछ वक्त ज़रूरी है आराम के लिए, लेकिन खुदा ने हमें मुतहरक रहने के लिए बनाया है। कई दफ़ा मैं अपने पादरी साहबान से ये सोचता हूँ कि भाई 6 दिन मेहनत करना ज़रूरी है, हम 7वें दिन आराम करना चाहते हैं। खुदा ने हमें हुक्म दिया आराम करो, लेकिन कईयों के लिए तो पूरा हफ्ता ही आराम का है। वो सोचते हैं हर रोज़ सैबत ही है, लेकिन उसके सैबत का पहला जो हिस्सा है ना वो बड़ा ज़रूरी है। वो क्या है? कहते 6 दिन तक तू मेहनत से अपना काम काज कर और फिर आ सैबत का। जो सैबत का पहला हिस्सा है उसको भी मानना चाहिए। हम वो नहीं चाहता
کہ ہم کام کو ایک بوجھ تصور کریں، بلکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم خوشی سے کام کریں۔ پیدائش 2 باب اور اس کی 15 آیت میں آدم اور حوا کو باغ عدن میں رکھا گیا، اس وقت جب انہوں نے گناہ نہیں کیا تھا، بے گناہ تھے، اور انہیں باغبانی اور نگہبانی کے لیے مقرر کیا گیا۔ یہ ان کی ضروری تھا ان کے لیے کہ وہ ایسا کریں۔ بالغوں اور نوجوانوں کو کسی نہ کسی چیز پر کام کرنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے یہودی لوگ، جوش لوگ 12 سال کی عمر تک بچوں کو ایک پیشہ سکھاتے ہیں، اور اگر کوئی باپ کسی اپنے بیٹے کو پیشہ نہ سکھائے تو ان کی ایک کہاوت ہے کہ وہ اسے ڈاکو بنا رہا ہے، اس کو چوری کی تربیت دے رہا ہے۔ نوجوانوں کی پڑھائی لکھائی ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہیں اپنی جسمانی صلاحیتوں کو بھی اجاگر کرنے کا موقع ملنا چاہیے۔ لہٰذا ضروری ہے کہ ہم کام کریں۔ جہاں تک بزرگوں کا تعلق ہے تو بزرگ جو ہے وہ بھی کام کریں جب تک وہ کام کر سکتے ہیں۔ یہ منصوبہ بندی پھر اسی وقت ہوتی ہے جب ہم بہترین کام کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کامیاب شادی کیسے گزاری جاتی ہے۔ پیدائش 28 باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، تب اسحاق نے یعقوب کو بلایا اور اسے دعا دی اور اسے تاکید کی کہ تو کنعانی لڑکیوں میں سے کسی سے بیاہ نہ کرنا۔ آج کل رواج عام ہے اور اس بات کو نہیں دیکھا جاتا، جذبات کے تحت فیصلے کیے جاتے ہیں، اور جب جذبات کے تحت فیصلے کیے جاتے ہیں تو وہ یقیناً کامیاب نہیں ہوتے۔ یہاں پر یعقوب اسحاق کی اپنے باپ کی ہدایات لے کر روانہ ہوا، اس نے کہا کنعانی لڑکیوں میں سے تو کسی کے ساتھ شادی نہ کرنا، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تجھے خدا سے دور لے جا سکتی ہیں۔ تو یہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ ہم ان باتوں کو بھول جاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اپنی جوانی میں اپنے خالق کو یاد رکھ کر یہ فیصلہ کرنا ہے، اور پھر اس ایماندار کے ساتھ جس کو ہم سمجھتے ہوں کہ اس کا ایمان کیا ہے، اس کی حرکات کیا ہے، وہ کس طرح اپنی زندگی گزارے گا، کام کیا کرتا ہے، محنتی ہے یا بیکار ہے، تو اپنی جوانی میں اپنے خالق کو یاد رکھنے کا یہ مطلب ہے کہ ہم سوچ سمجھ کر یہ فیصلے کیے کریں۔ یہ بہت اچھا مشورہ ہے جو ہماری زندگی کے تمام شعبوں پر لاگو ہوتا ہے۔ اس میں ہماری تعلیم شامل ہے، اور ہم اپنی ضروریات جیسے خوراک، کپڑے اور اپنے سر پر چھت کو پورا کرنے کے لیے کس طرح روزی کماتے ہیں، یہ ان تمام باتوں میں یہ لاگو ہوتا ہے کہ اپنی جوانی کے دنوں میں اپنے خالق کو یاد کریں۔ شادی کی منصوبہ بندی کرتے ہوئے یہ بھی مفید ہے، جیون ساتھی کا انتخاب جب آپ کرتے ہیں، جو لڑکے اور لڑکیاں سن رہے ہیں، وہ اپنے خالق کو اس میں کس طرح شامل کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ آسمان پر جوڑے بنتے ہیں، یا میں کسی حد تک اس بات کے ساتھ ایگری ہوں کہ آسمان پر جوڑے بنتے ہیں، لیکن یہ صرف ان کے لیے بنتے ہیں جو خدا سے دعا کرتے ہیں اور خدا کا خوف رکھتے ہیں۔ جو لوگ خدا سے دعا نہیں کرتے اور پھر ان کی زندگی جو ہے وہ کس طرح گزرتی ہے، عذاب میں بعض کا زندگی گزر جاتی ہے، شادی کے بعد طلاق ہو جاتی ہے۔ تو اگر آسمان پر جوڑے بنتے ہوں سب جوڑے، تو پھر ان میں طلاق نہ ہو، اختلافات نہ ہو، بغاوت نہ ہو، ایک دوسرے کو قتل کرنا نہ ہو، ایک دوسرے کو نیچا دکھانا نہ ہو، پھر بڑی خوشگوار زندگی گزرے۔ تو آسمان پر جوڑے ضرور بنتے ہیں، لیکن جو لوگ خدا سے دعا کرتے ہیں اسے اپنی زندگی کا ایک عملی حصہ بناتے ہیں اور اپنی جوانی میں اپنے خالق کو یاد کرتے ہیں۔ ہمیں سب سے پہلے اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ ہم کیا فیصلہ کر رہے ہیں۔ ہمیں یہ یقینی بنانا چاہیے کہ ہم پوری زندگی کس شخص کے ساتھ گزارنے جا رہے ہیں، اپنی روحانی زندگی سمیت
اس بات کا جائزہ لیں کہ کیا آپ اپنی اس ساتھی کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں جو آپ کے نظریات سے فرق سوچ رکھتا ہے، جذبات کے نہیں، تحت نہیں، خدا کے کلام کے مطابق فیصلے کرنا کامیاب شادی شدہ زندگی کے لیے لازم ہے۔ پھر کامیاب خاندان، پہلا تموتھیوس 5 باب اور اس کی 8 آیت میں لکھا ہے، اگر کوئی اپنوں اور خاص کر اپنے گھرانے کی خبر گیری نہ کرے تو ایمان کا منکر اور بے ایمان سے بدتر ہے۔ کامیاب زندگی کس طرح ہوگی؟ کامیابی جو ہے وہ کس طرح ملتی ہے؟ کامیاب خاندان کس طرح بنتا ہے؟ لازمی بات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ آدمی جو ہے وہ گھر کا سربراہ ہوتا ہے اور مثالی خاندان میں ضروری ہے کہ وہ ان کی ضروریات کو پورا کرے، لیکن اگر وہ اپنی ضروریات کو پورا کرتا ہے تو پھر بیوی جو ہے وہ اپنے بچوں کو بہتر تعلیم دے سکتی ہے۔ یہ ہے کامیاب خاندان کی نشانی، تاکہ وہ ایک آزاد معاشرے کے شہری بن سکے۔ لیکن بعض اوقات ایسا نہیں ہوتا۔ شعوری طور پر ابدی زندگی کو قبول کرنے کے لیے بچوں کو تیار کیا جانا چاہیے، لیکن بعض اوقات والدین دونوں کام کرتے ہیں۔ جدید طرز زندگی میں غیر معمولی حالات ان ذمہ داریوں کو بانٹنے کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ایسی مصیبتیں آ جاتی ہیں، بعض اوقات حالات ایسے ہوتے ہیں کہ دونوں کو وہ کام کرنا پڑتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ دونوں گھر کے کام بھی بانٹ لیا کریں۔ ضروری نہیں کہ ایک عورت جو ہے وہ باہر بھی کام کرے اور پھر آ کر گھر کے سارے کام بھی کرے۔ بائبل کے مطابق ہر مسیح خاندان کو اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہیے اور ہر صورت میں ان کو اس قابل بنائیں کہ وہ اس زندگی کیا ابدی زندگی میں بھی کامیاب ہوں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ انہیں بچوں کو گھر میں مسیحی ماحول فراہم کرنا انتہائی ضروری ہے۔ آپ مسیحی ماحول کس طرح انہیں فراہم کر سکتے ہیں؟ جب آپ ہر روز ان کے ساتھ مل کر خدا کے کلام کا مطالعہ کریں گے، جب آپ انہیں چرچ لے کر جائیں گے۔ بعض اوقات میں نے دیکھا یہ ہے، ہم ایڈوینٹسٹ میں یہ بڑی ایک برائی پائی جاتی ہے، اور وہ یہ کہ ہم بچوں کو سائبر اسکول کے لیے بھیج دیتے ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہم چلیں آپ جائیں، ہم بعد میں آئیں گے۔ تو یہ عادت جو ہے نا وہ بڑے ہو کر وہ یہ بھی اپناتے ہیں۔ تو اگر انہیں مسیحی ماحول مہیا کرنا ضروری ہے تو پھر انہیں ہر طریقے سے مسیحی ماحول مہیا کیا جانا چاہیے۔ انہیں محنت کرنا سکھائیں اور ان کی تربیت کریں کہ کام کرنا کتنا ضروری ہے، کیونکہ کام کے بغیر یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی۔ یقینی بنائیں کہ انہیں اچھی تعلیم سے آراستہ کیا جائے۔ تو خاص طور پر جو ہسبینڈ یہ سوچتے ہیں کہ وہ گھر کے سربراہ ہیں، انہیں اپنے گھرانے کی خبر گیری کرنی آنی چاہیے۔ اگر اپنے گھرانے کی خبر گیری نہ کر سکے تو خدا کے لوگوں کی کس طرح وہ خبر گیری کرے گا؟ کہتے ہیں وہ ایمان کا منکر اور بے ایمان سے بدتر ہے۔ ہم ایماندار لوگ ہیں، اور جب ہم خدا ایماندار لوگ ہیں تو یقین جانیں کہ پھر ہمیں ایک مثالی گھرانہ، کامیاب گھرانہ بنانے کی ضرورت ہے۔ ایسا گھرانہ جو کامیاب ہو، اور کامیاب گھرانہ اسی وقت بنتا ہے جب ہم خدا کو اپنے گھرانے میں اولویت دیتے ہیں، اسے سب سے بڑا درجہ دیتے ہیں۔ اور جب ہم اسے درجہ نہیں دیں گے، ہم اپنی مرضی کریں گے، اپنے رول اور ریگولیشنز اپنے گھر میں رکھیں گے، تو پھر کامیاب خاندان شاید دنیاوی طور پر کامیاب ہو جائے، لیکن ابدی زندگی کے لیے کامیابی حاصل کرنا ناممکن ہوگا۔
क्योंकि खुदा के असलू के बगैर हम अब्दी कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। सब कुछ ऐसा करना चाहिए सब खानदान के लोगों को जो सबके लिए फ़ायदामंद हो और दूसरों के लिए भी वो मुफीद हो। खुदा ने काम को एक नेमत के तौर पर मुकर्रर किया है और सिर्फ मेहनती कारकुन ही ज़िंदगी की हकीकी शान और शौकत और खुशी पाता है। खुदा की रजामंदी का इंसार इन नौजवानों पर मोहब्बत भरी यकीन दहानी के साथ होता है जो खुशी से घर के फ़राइज़ में हिस्सा लेते हैं। बच्चों को घर के कामों में मुलव्वस करें। वालिद और वालदा का बोझ बांटना बच्चों के लिए इंतहाई ज़रूरी है। ऐसे बच्चे जो वालिदैन का बोझ उठाते हैं, बांटते हैं, घर में काम काज करते हैं, वो ऐसे बच्चे मुआशरे के कारआमद रुकन बन जाते हैं। तो इसलिए ऐसी तरबियत करना हम सब के लिए ज़रूरी है। फिर कुलसियों 3 बाब और 23 आयत जैसे मैंने पहले पढ़ी, जो काम करो जी से करो, ये जानकर के खुदावंद के लिए करते हो ना कि आदमियों के लिए। आपको पता है कि बहुत से दफ़ा हमें पता चलता है कि बहुत से लोगों ने ऐसे काम किए जो खुदावंद की नज़र में बहुत अच्छे थे। मिसाल के तौर पे याकूब जब अपने मामू के यहाँ काम कर रहा था तो उसके मामू ने उसको एक बात कही। वो मेहनत से काम करता था। उसने कहा तू ना छोड़ के जा मुझे, क्योंकि तेरे वसीले से मुझे बरकत मिली है। आप उसके बेटे को देखें, यूसुफ को। वो पोतीफर के घर में बड़ी मेहनत से काम करता था। खुदा ने उसे सरफराज किया और बाइबल में लिखा है कि उसकी वजह से पोतीफर के घराने को बरकत मिली। जब आप और मैं किसी के लिए काम करते हैं तो जब हम मेहनत से काम करते हैं तो यकीनन उस खानदान को हमारे वसीले से बरकत मिलती है। और मिसाल के तौर पे मैं चर्च में काम कर रहा हूँ और अगर मैं वफादारी ईमानदारी से काम करता हूँ, मेहनत से काम करता हूँ, तो यकीनन ये मेरी कलीसिया को खुदा बरकत देगा। नुमान की वो छोटी बच्ची जो उसके घर में काम करती थी, वो कितनी भलाई चाहती थी उस खानदान के लिए। हालांकि उसे तो एक मुजरम, क्या कहते, एक असीर बना के लाया गया, गुलाम बना के लाया गया, नौकरानी बना के लाया गया, लेकिन इसके बावजूद भी जो काम करो जी से करो, ये जानकर के खुदावंद के लिए करते हो ना कि आदमियों के लिए। जब मैं काम करता हूं तो मैं किस तरीके से करता हूं? आदमियों को खुश करने के लिए, दिखावे के लिए? बासकत हम ऐसे काम करते हैं। अच्छे काम जो किए जाते हैं वो दिखावे के लिए नहीं किए जाते, वो खिदमत के लिए किए जाते हैं। हम दयानतदारी से काम करने के लिए हमें कहा गया है और फिर हमेशा खुदा को खुश करने के लिए काम हमें कहा गया, ना कि हम मैनेजर्स को या दूसरे लोगों को खुश करते फिरें। जो काम करें जी से करें, ये जानकर करें कि खुदावंद के लिए करते हैं ना कि इंसानों के लिए। तो फिर बेहतर काम करने वालों को, मालिकों को भी खुदा बरकत देगा। जैसे मैंने कहा कि लाबन को याकूब के वफादार काम करने की वजह से भी बरकत मिली। और फिर हम देखते हैं कि यूसुफ एक बहुत अच्छी मिसाल है हमारे सामने। वो गुलाम की हैसियत से उसने काम की शुरुआत की, लेकिन आखिरकार पहले वो आका के घर का मुख्तियार बना, फिर वो जेल में एक मैनेजर की हैसियत से काम करना लगा और फिर खुदा ने उसको दयानतदारी की वजह से मुल्क का हाकिम बना दिया। ये है जो काम करो जी से करो, ये जानकर कि खुदावंद के लिए करते हो। पोतीफर ने यूसुफ की दयानतदारी की वजह से, जेलर ने उसकी दयानतदारी और ईमानदारी की वजह से, बादशाह ने उसको खुदा की रूह उसके अंदर जो पाई जाती थी,
خدا نے اسے اجر دینا تھا اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو اجر دے رہا تھا۔ محنت سے کام کرنا ضروری ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کسی بھی قسم کا کام جو کیا جاتا ہے وہ عزت دار ہے۔ اب کلیسیا میں کوئی بھی کام کرے، آپ کو کلیسیا میں شاید چھوٹی سی ذمہ داری دی گئی ہے، لیکن اگر آپ اسے ہی محنت سے کرتے ہیں تو یقیناً وقت آئے گا کہ خدا آپ کو سرفراز کرے گا۔ کوئی کام کلیسیا کا چھوٹا نہیں ہے۔ جب آپ سوچتے ہو میں تو ڈیکن ہوں، تو خدا کی نظر میں تمام جو کام بھی کسی کو دیا جاتا ہے وہ گراں قدر ہے، اور پھر خدا اس محنت کو تقویت بخشتا ہے جو ہم کرتے ہیں۔ ہر فرض کی نجام دہی میں دیانتداری کام کو عظیم بناتی ہے، نہ کہ کام کیا آپ کر رہے ہیں، اور ایک ایسا کردار ظاہر کرتی ہے جسے خدا منظور کرتا ہے۔ تو خدا اس کام کو منظور کرتا ہے جو بھی کام آپ کو ملا ہے۔ اب چند مشورہ جات، کامیابی کے لیے چند مشورہ جات۔ زبور پہلا باب نکالیے گا اور وہاں سے ہم 2-3 آیتیں پڑھنا چاہتے ہیں۔ زبور پہلا باب، جہاں پر ہمیں بتایا گیا ہے کہ ایک ایماندار اور خدا کے ساتھ وفادار شخص جو ہے وہ کیا ہے۔ زبور اس کا پہلا باب، جہاں پر 3 آیت، وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جو اپنے وقت پر پھلتا ہے اور جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا، سو جو کچھ وہ کرے بارور ہوگا۔ یہ جو کچھ میں کرتا ہوں کامیابی حاصل کرنے کے بارے میں بائبل میں بہت سی نصیحتیں پائی جاتی ہیں۔ برائی سے بچنا اور خدا کی شریعت کو اپنی خوشنودی بنانا، یہ ضروری ہے۔ اس کی پہلی اور دوسری آیت میں کیا لکھا ہے؟ مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا، وہ کامیاب ہے۔ تو ہمیں کبھی بھی شریروں کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، چاہے وہ ہمارا اپنا بھائی کیوں نہ ہو، کوئی بھی ہو۔ شرارت سے دور رہنا ضروری ہے، اور خطا کروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا، وہ ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، بلکہ خدا کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے، اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے۔ تو کامیابی حاصل کرنے کے لیے یہ ہمارے پاس نصیحت ہے۔ مثال 3 باب اور اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، اپنی سمجھداری کی بجائے مجھے خدا کی سمجھداری پر انحصار کرنا چاہیے، مجھے خدا سے مشورہ کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ مثال 27 باب اور اس کی 23 اور 24 آیت میں ہمیں بتایا گیا ہے، اپنی آمدن اور اخراجات کا ہم حساب رکھیں۔ یعنی آمدن اگر میری اتنی نہیں ہے تو میں اخراجات کس طرح کرتا ہوں، مجھے اپنے اخراجات کو کم کرنا ہے، پھر کامیاب زندگی جو ہے وہ گزرے سی۔ مثال 15 باب اور 16 آیت میں لکھا ہے، اپنی آمدن کے موافق اخراجات کریں اور کچھ بچا کر رکھیں۔ ہمیں بچت کرنا آنی چاہیے۔ پھر ہمیں پتہ چلتا ہے مثال 6 باب اور اس کی 6 سے 8 آیت میں، اپنی آمدنی کا کچھ حصہ بچانا ضروری ہے، تاکہ آپ کے لیے، آپ کے پاس برے وقت کے لیے کچھ نہ کچھ ہو۔ مثال 22 آیت کہتے ہیں، قرض سے اس طرح بھاگو جس طرح کرونا سے ہم دور بھاگتے تھے۔ قرض سے ہمیں اس طرح دور بھاگنے کی ضروری ہے، اور ایک محنتی کارکن بنے تاکہ خدا آپ کو بہتر طریقے سے استعمال کرے۔ پھر اپنی دائیں کی پوری ذخیرہ خانہ میں لائیں اور اس میں وفادار رہیں، تاکہ کامیاب زندگی آپ گزار سکیں۔ یہ زندگی بسر کرتے ہوئے، یہ زندگی اس زمین پر زندگی بسر کرتے ہوئے ابدی زندگی کو یاد رکھیں، کیونکہ ہماری آخری منزل ابدی زندگی ہے، نہ کہ یہ زمینی زندگی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ابدی زندگی کا انحصار اس پر ہے کہ ہم نے یہاں اس دنیا میں رہتے ہوئے دوسروں کے ساتھ
کس طرح کا سلوک کیا ہے. ہمارے کاروبار میں ایک عظیم منصوبہ ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم خدا کے کاروبار میں حصہ ڈالتے ہیں، اور جب تک یہ ہم اس کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں وہ خود نتائج کا ذمہ دار ہے. پہلا کرنتھیوں 3 باب اور اس کی 9 آیت میں لکھا ہے کیونکہ ہم خدا کے ساتھ کام کرتے ہیں، ہم خدا کے ساتھ کاروبار میں شریک ہیں. ہمارا حصہ اس کی ہدایات اور وفاداری سے ان کی تکمیل کرنا ہے. فکر مندی کی کوئی ضرورت نہیں. ہمیں بڑی اچھی طرح پتہ ہے کہ خدا نے جو ہمارے لیے راستہ تیار کیا ہے وہ بڑا اہم ہے اور اس پر چل کر ہی ہم کامیاب ہوتے ہیں. ہر شخص کو اس کی اعلیٰ ترین صلاحیتوں کے مطابق خدا استعمال کرتا ہے اور پھر وہ اپنی مرضی کے مطابق ہمارا چناؤ کرتا ہے. لیکن ہماری کوششوں کے کامیاب نتائج پر خدا انصاف نہیں کرتا، بلکہ خدا کے وعدے کے مطابق ہمیں تمام کچھ ملتا ہے. تو آئے ہم کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ان باتوں کو یاد رکھیں تاکہ ہم اس کامیاب زندگی کے شریک ہوں جو خدا نے ہمارے لیے تیار کیا. ہماری سب سے بڑی کامیابی یہ ہوگی کہ ہم اپنی ابدی زندگی کو حاصل کریں، اور اگر ہم ابدی زندگی کو حاصل کریں تو اس زمین پر ہم کس طرح کی زندگی گزارتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو برکات سے نوازے. آمین.